Every child's success story starts here. Every student who steps into Success School shines with brilliance, sculptured by teachers, polished to perfection. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं डॉक्टर हकीम मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी, BUMS MD जनरल मेडिसन यानी कि मौलिजात। मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर है 531-531 और मैं निज़ामिया तिब्बी कॉलेज चारमीनार से पास आउट किया हूँ। 94 में BUMS पास किया हूँ, 98 में MD पास किया हूँ और मैं फ़िलहाल हैदराबाद और बॉम्बे में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। अलक़िस्सा मुख्तसर ये है कि नाज़रीन, पिछली दफ़ा हमने जो प्रोग्राम दिया था मर्दाना कमज़ोरी, 2 एपिसोड्स आए थे इस पे। पहला मुख्तसर था, थोड़ा कुछ बड़ा था। अब कई सवालात हमारे फ़ोन पे ये आए, डॉक्टर साहब आप जो सो आपके एपिसोड्स में ये बता रहे थे कि मर्दाना कमज़ोरी रातों में जगने की वजह से आती, सिगरेट पीने की वजह से आती, गुटखा खाने की वजह से आती, ये कैसे हो सकता। कई लोगों के सवालात हमारे फ़ोन पे थे। अलक़िस्सा मुख्तसर में आगे बढ़ने से पहले कुछ बातों की वजाहत करते आगे चलता हूँ। एक दूसरी बात ये बताऊँ पहले कि ये हमारे दवाखाने में किन किन अमराज का इलाज होता है, पहले ये आप जान लीजिए। मर्दाना कमज़ोरी के अलावा फालिज व लक़वा, घुटनों का दर्द, गुर्दे की पत्थरी, आसाबी कमज़ोरी, बवासीर खूनी व कोमी, ये प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ जाना, इन अमराज का, और यानी कि बदन पे खुजली, दांत जैसे बीमारियां, इन अमराज का अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ कामयाब इलाज होता है। और साथ साथ में हमारे पास लेडी डॉक्टर है, डॉक्टर तलत अस्करी, जो BUMS है, जिनका 22 साल तजुर्बा है और वो भी प्रैक्टिस करती हैं, जो मेरे मिसेस हैं। उनका ख़ास तौर पे ख़वातीन पे जो है सो ख़वातीन के अमराज के लिए बहुत मशहूर व मारूफ़ है बैनुल अक़वामी सतह पर। बच्चेदानी पर सूजन, फाइब्राइड, सिस्ट, PCOD और ट्यूबल ब्लॉकेज, यूट्राइन फाइब्राइड, और ख़वातीन के जो सो ब्रेस्ट में, छातियों में गिल्टियों का बढ़ जाना यानी कि फाइब्रो एडिनोमा हो जाना, इन तमाम अमराज का अल्हम्दुलिल्लाह बग़ैर ऑपरेशन कामयाब इलाज होगा। और साथ साथ में ख़वातीन में बांझपन, अंडों का ना बनना, बच्चों का ना होना, इन अमराज का अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब इलाज होगा। साथ में माहवारी की बेक़ैदगी, थायराइड हार्मोन की बेक़ैदगी और सफ़ेद कपड़ा और PID, पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसीज जैसे अमराज का अल्हम्दुलिल्लाह पेट को चीरे और काटे बगैर इन अमराज का ख़वातीन का अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब इलाज हमारे यहाँ होगा। अलक़िस्सा मुख्तसर ये कहूँगा कि लोगों के सवालात थे, डॉक्टर साहब रातों में जगने से मर्दाना कमज़ोरी कैसे आती है, सवाल था। देखिए मेरे भाइयों, नौजवान हजरात और जो सो तमाम उम्र के जो सो मर्द हजरात, ये जान लीजिए कि रातों में जगने से मर्दाना कमज़ोरी इसलिए आती है कि रात के 10 साढ़े 10 बजे से सेक्स के हार्मोन जो होते हैं, टेस्टोस्टेरोन जो होते हैं, वो बदन में बनने का अमल शुरू हो जाता है। तो लिहाजा रात में सोना इंतहाई ज़रूरी है, जो दिन में नहीं बनते। देखिए मेरे भाइयों, रात में एक कलर रहता, सिर्फ अंधेरा, काला कलर रहता, ज़मीन पे जो गिरता है अंधेरा रहता है। और दिन में 7 कलर रहते हैं, ज़मीन पे जो कलर्स गिरते हैं 7 कलर गिरते हैं। अल्लाह ताला इसीलिए रात को अंधेरा रखा और रात को आराम के लिए बनाया है। जब रात में मर्द आदमी सो जाता है, चाहे जवान हो चाहे बूढ़ा हो, उसके दिमाग में हार्मोन्स बनना शुरू हो जाते हैं, जैसा फोलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, जैसा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, और जो गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन है, और फोतों से जो हार्मोन निकलते हैं उसको गोनाडल हार्मोन्स या टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कहते हैं। ये हार्मोन सोने से बनते हैं, रातों में जागने से नहीं बनते। और दूसरे भाइयों को सवालात थे, डॉक्टर साहब मैं सिगरेट पीता हूँ, गुटखा खाता हूँ, इससे क्या मर्दाना कमज़ोरी आती है। देखिए मर्दाना कमज़ोरी के असबाब में इसको कहते हैं गोनाडोटैक्सिन्स कहते हैं, यानी कि सिगरेट, जर्दा, गुटखा या किसी किस्म के मंशियात, ये फोतों के जो अमल होता है, फोतों का जो यानी कि कीड़े जो बनाते हैं, जरासीम, स्पर्म्स इसको कहते हैं, मनी के स्पर्मेटोजेनेसिस जो प्रोसेस होता है, मनी के जो कीड़े बनते हैं उसमें रुकावट डालते हैं ये मंशियात, इसीलिए इसको इस्तेमाल मत करिए। और जो सो ख़ास तौर पर फोतों से हार्मोन बनता है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, गोनाडल हार्मोन कहते हैं, उसके बनने में भी रुकावट पैदा होती है, जिसकी वजह से ED, इरेक्टाइल डिसफंक्शन पैदा हो सकता है। इसी वजह से मैं कह रहा था कि शरीयत के ख़िलाफ़ हम नहीं जाएंगे, कुदरत के ख़िलाफ़ हम नहीं जाएंगे, साइंस के ख़िलाफ़ हम नहीं जाएंगे। ख़ास तौर पे रातों को सोना ज़रूरी है
اور یہ ایسے یعنی کہ سگریٹ ہے، زردہ ہے، گٹکا ہے، شراب ہے، ایسے چیزوں کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ترک کریں گے، چھوڑ دیں گے، جس کی وجہ سے ہماری صحت قائم رہے گی۔ آج سوال یہ تھا، آج دوسرے یعنی کہ پیشنٹوں کا سوال تھا، میرا آج کا پروگرام کیا تھا، مردوں میں بانجھ پن یعنی کہ منی میں کس قسم کے بیماریاں آتی ہیں، منی میں کس کیڑے کیوں کم ہوتے ہیں اور کیڑے ایک دم کیوں ختم ہوتے ہیں، آج وہ پروگرام تھا میرا۔ لیکن کئی سوالات بیچ میں ایسے آئے ہیں کہ وہ پروگرام کو میں نے ایکسٹینڈ کیا ہے 2 پروگرامز کے، اور مزید 2 پروگرامز کے بعد وہ پروگرام رکھوں گا۔ فی الحال آج کا جو پروگرام ہے مردانہ کمزوری، آج میں یہ سمجھانے جا رہا ہوں مردانہ کمزوری آتی کیسے، آج کل نوجوانوں میں مردانہ کمزوری ہے تو کیوں ہے اور کیسے جاتی۔ کئی لوگ بیٹھے ہیں یوٹیوب پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مردانہ کمزوری ایسے آتی، ایسے آتی، ایسے آتی۔ میں یہ کہوں گا ایسے آتی اور کیسے جاتی، یعنی کہ مردانہ کمزوری کا مکمل کامیاب علاج ہمارے یہاں الحمدللہ دستیاب ہے۔ ہر کوئی یہ نہیں کہہ سکتا دعوے سے، صرف یونانی میں ہی مردانہ کمزوری کا علاج ہے۔ میں الحمدللہ بات دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، کیونکہ وقتیہ طور پہ جو بھی گولی کھاتے ہیں ہم، اس پہ طاقت آ جانا، بستر کر لینا، وہ کمال نہیں ہے۔ ہمارے پاس ایک دفعہ 3 مہینے اگر دوا کھا لیے کوئی بھی مردانہ کمزوری کا پرماننٹ مستقل سلوشن ہے، پھر دوبارہ دوا کی ضرورت نہیں پڑتی۔ تو مردانہ کمزوری کے اسباب کیا ہیں؟ سب سے پہلے میں اب اس کو تھوڑی سی وضاحت کرتا چلوں۔ میل سیکسول ڈسفنکشن کس کو کہتے ہیں، یعنی کہ اریکٹائل ڈسفنکشن کیا ہے؟ ایکچوئل عزوم تناؤ آنے کے بعد جب بستر مباشرت شروع ہوتی ہے تو اپنی پارٹنر یعنی کہ اپنی شریک حیات کو یعنی کہ مطمئن کرنے تک وہ سختی برقرار رہنا، اس کو کامیاب مباشرت یا مردانہ طاقت کہتے ہیں۔ اس سے ہٹ کے اگر بیچ میں عزوم نرمی آ جائے تو اس کو ED اریکٹائل ڈسفنکشن کہتے ہیں۔ عضو دخول ہونے سے پہلے یا دخول ہونے کے بعد اگر جو سو عضو میں نرمی آ جاتی ہے منی نکلنے سے پہلے، اس کو ED اریکٹائل ڈسفنکشن کہتے ہیں۔ یا منی فوری نکل جائے اس کے بعد نرمی آ جائے، اس کو پریمیچور ایجیکولیشن یعنی کہ سرت انزال کہتے ہیں اس بیماری کو۔ اب دونوں میں فرق ہے۔ ایکچوئل عزوم تناؤ کیسا آتا یہ پہلے آپ لوگوں کو معلوم ہو جائے۔ عزوم تناؤ آنے کے لیے ایکچوئل جو ہے سو کیا کیا چیزیں درکار ہوتی ہیں، بدن میں کیا کیا چیزیں یعنی کہ کون سے اعضاء کام کرنے چاہیے۔ دیکھیے اعضائے رئیسہ بدن میں دماغ، دل، جگر، ٹیسٹیکلز یعنی کہ فوتے، 4 اعضاء صحیح کام کرتے ہیں تو مردانہ طاقت برابر رہتی ہے۔ 4 اعضاء اگر کمزور ہو جائیں، دماغ، دل، جگر یعنی کہ کلیجی یعنی فوتے، یہ 4 میں سے کوئی بھی ایک کمزور ہو جاتا ہے تو پھر مردانہ طاقت آ جاتی ہے۔ اکارڈنگ یونانی سائنس کہتی ہے بدن میں وائٹل آرگنس ہے، 4 آرگنس ہے جس کو اعضائے رئیسہ کہتے ہیں، اس کا طاقتور ہونا انتہائی ضروری ہے۔ یہ 4 اعضاء کب کمزور ہوتے؟ یونانی کے حساب سے بدن میں اللہ تعالیٰ ایک حرارت رکھا، حرارت غریزیہ کہتے ہیں۔ حرارت غریزیہ جو اعضائے رئیسہ کو ریگولیٹ کرتے رہتی ہے یعنی کہ طاقتور بنا کے رکھتی ہے، جس کی وجہ سے عضو میں طاقت آتی ہے اور تمام بدن کے اعضاء نارمل افعال چلتے رہتے ہیں۔ یہ بدن سے کب خارج ہو جاتی ہے، بدن سے کب ختم ہو جاتی ہے حرارت غریزیہ؟ جو آدمی فطرت کے خلاف جا کے، قدرت کے خلاف جا کے مجزنی کرتا ہے تو ایسے لوگوں کے اندر منی کے ذریعے حرارت غریزیہ خارج ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے اعضائے رئیسہ دماغ، دل، جگر و فوتے کمزور ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے مردانہ کمزوری آ جاتی ہے۔ میں تھوڑا بہت یہاں سائنس سے جوڑ کے میں آپ لوگوں کو سناتا ہوں۔ ایکچوئل مردانہ کمزوری، مردانہ طاقت، عزو میں ٹھہراؤ کیسا آنا چاہیے؟ اس کو ہم 3 قسم سے ڈیفائن کیا ہے ہم نے، یعنی کہ 3 قسم سے اس کو کہہ سکتے ہیں۔ پہلی جو علامت ہوتی ہے مردانہ کمزوری کی، سیکس کے طرف رغبت ختم ہو جانا، سیکس کی خواہش ختم ہو جانا۔ دوسری جو ہوتی ہے کیفیت عزوم تناؤ میں کم ہو جانا یا تناؤ کا بیچ میں ختم ہو جانا۔ تیسری جو کیفیت ہوتی ہے جلد انزال ہو جانا یعنی کہ سرعت انزال، پری میچور ایجیکولیشن۔ اس کو 3 کیٹیگری میں ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں۔ پہلی یعنی کہ قسم جو ہے اس میں خواہشات کم ہو جاتے ہیں، سیکس کے طرف دل نہیں چاہتا، خواہشیں ختم ہوتی ہیں، ڈیزائرز جس کو کہتے ہیں خواہشات وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ دوسرے میں تناؤ ختم ہو جاتا ہے، تیسرے میں سرعت انزال۔ یہ تینوں کو 3 طرح سے کہہ سکتے ہیں۔ اب ہم پہلے پہ جائیں گے۔
पहले में जो होता है अब यूनानी के मुताबिक जो है सो दिमाग का ताकतवर रहना ज़रूरी है, या मॉडर्न साइंस का भी यही कहता है, मॉडर्न साइंस भी यही कहती है। सेक्स के हार्मोन्स है जो हाइपोथैलेमस से रिलीज होता है हार्मोन, उसको गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन कहते हैं। वो हार्मोन जो है सो पिट्यूटरी को जो है सो स्टिमुलेट करता है, जिसकी वजह से दो हार्मोन्स और निकलते हैं, फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ल्यूटिनेजिंग हार्मोन। ये 3 हार्मोन जब दिमाग से निकलते हैं फोतों से एक हार्मोन निकलता है, उसको गोनाडल हार्मोन या टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कहते हैं। ये 4 हार्मोन्स का बराबर नॉर्मल मकदार में रहना, इसका पैरामीटर, तभी अज़ू में तनाव आता है। ये तीनों में कमी हो गई या चारों में कमी हो गई, ये 4 हार्मोन में बेइतदाली हो गई, तो समझिए फिर मर्दाना कमज़ोरी शुरू हो गई। अब इससे क्या साबित हुआ? यूनानी साइंस तो कई सालों से बोल रही है दिमाग का कमज़ोर होना मर्दाना कमज़ोरी है। जो हार्मोन है, जो साइंस, मॉडर्न साइंस कह रही है, दिमाग से हार्मोन्स आते हैं, और इसमें थोड़े हार्मोन्स है, थोड़े मैं इसमें शामिल कर दूंगा। प्रोलैक्टिन हार्मोन के बढ़ जाने की वजह से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम हो जाता है, वो भी दिमाग से आता है। और TSH थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन बढ़ जाने की वजह से भी वो दूसरे हार्मोन पर असर पड़ता है, जिसकी वजह से मर्दाना कमजोरी आती है। टोटली अब ये यहाँ मानना है कि मर्दाना कमजोरी का सबब दिमाग की कमजोरी भी है। अब हम उससे नीचे निकलते हैं, उससे दूसरे उसमें आते हैं, मर्दाना ताकत में कमी कैसे, यानी कि ED कैसी होती। तो मर्दाना ताकत जो होती है एक्चुअल, ये पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम से कंट्रोल होती है। एक नर्वस सिस्टम का नाम है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। देखिए, हम खुशी में जब भी रहते हैं ना, तो जॉय मूवमेंट जो रहता ना, उसमें ये जो नर्वस सिस्टम है अच्छा स्टिमुलेट होता है। अच्छा स्टिमुलेट कब होता? अच्छे हार्मोन होने की वजह से होता है। और अज़ू की जो साख्त है, पिनेल जो स्ट्रक्चर है, वो स्ट्रक्चर में पूरे जो सो आर्टियल्स, वेन्स भरा हुआ है, पूरे वेन्स और आर्टियल्स से भरा हुआ है स्ट्रक्चर अज़ू का। जब वो पूरे डायलेट हो जाते हैं तो उसमें वाफिर मकदार में खून आता है। कब होता? यानी कि नर्वस सिस्टम का अच्छा होना, ताकतवर होना, आसाबी निज़ाम ताकतवर होना। ताकतवर कब होता? दिमाग ताकतवर है ना, दिमाग से आने वाले जो हार्मोन्स है वो यानी कि नॉर्मल मकदार में उसका रिलीज होना, जिसकी वजह से नर्वस सिस्टम स्टिमुलेट होता और अज़ू की तरफ आने वाला खून यानी आर्टरीज, वेन्स जो है पूरे डायलेट हो जाते, जिसकी वजह से अज़ू खून से भर जाता। एक दफ़ा आप लोगों को ये बता दूं नाजरीन, अज़ू आम हालत में नरम रहता। जब सख्ती और तनाव इसमें आ जाता है तो इसमें कोई पत्थर, कोई सख्ती नहीं आती। इसमें जो आने वाली चीज़ है वो खून है। 8 ml खून का अज़ू में आने की वजह से अज़ू में तनाव आता है। 8 cc ब्लड, खून दिल अज़ू की तरफ फेंकता है, जिसकी वजह से अज़ू में तनाव आ जाता है। वो कब होता? जो दिमाग ताकतवर रहा तो फिर दिमाग को आर्डर देता दिल आम तौर पे पूरे बदन में खून का सर्कुलेट करते रहता। जब अज़ू में तनाव आता, सब सर्कुलेशन को, जनरल सर्कुलेशन को थोड़ा कम करके अज़ू की तरफ 8 ml खून को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से 8 ml खून अज़ू में भर जाता है। अज़ू में मोटाई, सख्ती आती है। पीछे से एक मजल शीट इसको यानी कि रक लाक कर देती है अज़ू को, यानी कि अज़ू में तनाव आ गया, 8 ml खून आ गया। जब आदमी बिस्तर करता है तो यानी कि मनी निकल जाती है, तो फिर ये लाक खुल जाता। फिर 8 ml जो खून अज़ू में आ गया पीछे पूरा बदन में आ जाता, अज़ू में नरमी आ जाती। तो इसके लिए दिमाग वक्तिया तौर पे हार्मोन का रिलीज होना दिमाग से, और दिमाग आर्डर देना दिल को, दिल खून फेंकना अज़ू की तरफ, और ये खून को बनाने वाला जिगर यानी कि कलेजी, और ये खून को बनाने वाला और मनी को बनाने वाला जो हार्मोन्स है, जो फोते हैं, वो ताकतवर रहना। एक वक्त 4 चीज़ें, 4 आर्गन्स का ताकतवर रहना अज़ू में तनाव लाने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। अगर 4 आज़ा में से कोई भी अगर कमज़ोर हो जाता है तो मर्दाना कमज़ोरी आ जाती है। तो लिहाजा जो आदमी मुशजनी करता, देखिए अकॉर्डिंग यूनानी साइंस क्या बोलती? बदन में हरारत गरीजिया रही तो फिर तमाम आज़ा सही काम करते। जब हरारत गरीजिया खारिज हो जाती तो दूसरी हरारत बदन में दाखिल हो जाती, उसको हरारत गरीबिया कहते हैं। हरारत गरीबिया जब बदन में आ जाती है तो पूरे यानी कि तकरीबन अमराज पैदा होना शुरू हो जाते हैं। आसाबी कमज़ोरी, दिमाग की कमज़ोरी, दिल की कमज़ोरी, टेस्टिकल यानी कि फोतों की कमज़ोरी, तमाम हार्मोन्स सही तौर से अपने, तमाम आज़ा अपने हार्मोन्स बना नहीं पाते। दिमाग सही यानी कि दिल सही यानी कि सर्कुलेट नहीं कर पाता, दिमाग सही आर्डर दे नहीं पाता, और जो है सो टेस्टोस्टेरोन सही नहीं बनने की वजह से स्पर्मेटोजेनेसिस यानी कि स्पर्म्स बनना, मनी बनना,
जो प्रोसेस होता था उसमें भी धीमी रफ्तार आ जाती, और सेक्स के जो हार्मोन्स आते हैं टेस्टिकल से, वो हार्मोन भी सही मकदार में रिलीज नहीं होने की वजह से मनी में पतलापन, मनी की मकदार में कमी, उसके जरासीम में कमी और मर्दाना ताकत में कमी आ जाती है। तो लिहाजा हम जो है सो मुजजनी से परहेज करें। अब तीसरी कैफियत ये है कि सिरत इंजाल प्री मैच्योर एजाकुलेशन, सेक्स का कितना वक्त रहना चाहिए सेक्स में, यानी कि इंटरकोर्स शुरू करने के बाद, मुबाशिरत शुरू करने के बाद, दुखूल के बाद कम से कम 2 मिनट हम बिस्तर पर टिक पाना, ये मर्दाना ताकत की दलालत है। अगर 2 मिनट से नीचे आ गए तो इसको सिरत इंजाल कहते हैं, या उस 1 मिनट से भी नीचे आ गए तो इसको अर्ली इजाकुलेशन कहते हैं। वक्त से पहले इंजाल हो जाना, सिरत के माने तेज़ी के, इंजाल के माने निकल जाना, तेज़ी से मनी का बाहर निकल जाना। इसमें क्या होता, आजकल मॉडर्न साइंस बोल रही है सिरत प्री मैच्योर एजाकुलेशन के काजेस क्या हो सकते हैं। प्रोस्टेट का बढ़ जाना, कभी यूटीआई यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाना, बाद वक्त जो है सो चर्बी का बढ़ जाना, अज़ू की तरफ चर्बी की जो है सो यानी कि चर्बी के चंद ज़र्रात, चंद मादे जो है सो अज़ू के सामने के हिस्से में आकर जम जाने की वजह से वो हिस्सा हाइपर सेंसिटिव हो जाता। मगर यूनानी साइंस ये बोलती जो आदमी मुजजनी करता उसके अज़ू में उसकी अज़ू की हिस्स बढ़ जाती है, हसास हो जाती है। औरत के करीब जाते ही या इंटरकोर्स शुरू करते ही उसकी मनी निकल जाती है। सिरत इंजाल है। सिरत इंजाल क्या है, अज़ू का हद से ज़्यादा हसास हो जाना, यानी कि ज़कीउल हिस्स हो जाना। अब क्या हम 3 तरीक़े से इसको डिवाइड किए हैं। एक तरीक़ा यह है कि हार्मोन्स का इम्बैलेंस हो जाना या हार्मोन की कमी, दूसरी मर्दाना कमज़ोरी, तीसरा सिरत इंजाल। अब रही बात मर्दाना ताकत जो होती है, कम से कम हम बिस्तर करने तक, यानी कि मर्द आदमी का बिस्तर होने तक अज़ू में सख्ती बरकरार रहना, इसको मर्दाना ताकत कहते हैं। अब एक बात बता दूं नाज़रीन, अगर अज़ू दुखुल होते ही नरम हो गया या 1 मिनट के अंदर नरम हो गया, मनी नहीं निकली, तो इसको समझो ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन है। अगर नरमी अज़ू में मनी के निकल जाने से हो रही तो समझो ये अर्ली इजाकुलेशन, प्री मैच्योर इजाकुलेशन कहते हैं। ये दो भी, ये जितने भी हार्मोनल इम्बैलेंसिंग हो या आसाब की कमज़ोरी हो या जो है सो सिरत इंजाल जैसी बीमारी, ज़कावत हिस्स हो, इन तमाम अमराज का यूनानी में अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब इलाज है। बहुत से लोग यूट्यूब पे बैठ के कहते हैं कि भाई मर्दाना कमज़ोरी इसलिए आती। अच्छा एक बात बता दूं नाज़रीन, मर्दाना कमज़ोरी का उसूल इलाज यूनानी में कैसे है। आते ही कोई किसी को ताकत का हलवा नहीं देते हमारे पास। मर्दाना कमज़ोरी का एक कॉन्सेप्ट है यूनानी में। इसका उसूल इलाज क्या है मर्दाना कमज़ोरी का, पहले इसमें मुसक्किना, सुकून देने वाली, तस्कीन देने वाली दवाएं देते हैं। तस्कीन पहले आती हैं दवाएं, दूसरे तक़वियत देने वाली, क़ुव्वत देने वाली दवाएं आती है, तीसरी दवा जो आती है तहरीक देने वाली दवाएं आती है, चौथी जो दवा आती है सलाबत, मुसल्लिबात, सलाबत तो सख्ती पैदा करने की दवा आती है चौथे स्टेज में। 5वें स्टेज में यानी कि मुलज़्ज़िज़ात, लज्जत देने वाली दवाएं, सेक्स का टाइम ड्यूरेशन बढ़ा देने वाली दवाएं, जो मर्दाना ताकत के साथ साथ मर्दाना टाइमिंग जो होती है उसको भी बढ़ा देती है। बस कम से कम बिस्तर का वक्त 2 मिनट होता है, ज़्यादा से ज़्यादा 6 मिनट, 6.25 मिनट। मगर एशिया जो हमारा जो बर्र-ए-आज़म है उसमें बसने वालों की जो है सो सेक्सुअल ड्यूरेशन कम से कम 5.25 मिनट तो रहनी चाहिए। कम से कम 2 मिनट तो रहना, ज़्यादा से ज़्यादा 5.25 मिनट रहनी चाहिए। ये मुश्तनी करने वालों के अंदर, पोर्नोग्राफी देखने वालों के अंदर, यानी कि गंदी फिल्में देखने वालों के अंदर, जर्दे का इस्तेमाल, पान का इस्तेमाल, हुक्के का इस्तेमाल करने वालों के अंदर, और हार्मोनल इम्बैलेंसिंग जो रातों को जागने वालों के अंदर, औंधा सो के लज्जत हासिल करने वालों के अंदर अज़ू की साख्त ख़राब हो जाती है और हार्मोनल प्रॉब्लम शुरू हो जाता है, आसाब कमज़ोर हो जाते हैं। एक तीसरी जो शिकल है सिरत इंजाल के बारे में मेरा दूसरा वीडियो आने वाला है। तीसरा वीडियो मर्दों में बांझपन कैसे आता है, मनी की मकदार कितनी होनी चाहिए, मनी में कीड़े कितने होना चाहिए, हमल होने का क्या प्रोसेस रहता, ये मैं तफसील से समझाऊंगा। सिरत इंजाल होने के बाद जो टॉपिक दूसरा हमारा रहेगा, तीसरा टॉपिक मर्दों में बांझपन का टॉपिक इंशाअल्लाह ताला मेरा टॉपिक आएगा। देखिए नौजवानों से मेरी गुजारिश है, गैर ज़रूरी अपने सेहतों को मत बिगाड़िए, क्योंकि मर्दाना कमज़ोरी मैक्सिमम नौजवानों में आने के लिए सबसे बड़ा सबब मुजजनी है। मैं पिछले प्रोग्राम में ही बताया था, अपने हाथ से अपनी तबाही लाना है, रातों को गैर ज़रूरी जागना है,
گندی فلمیں دیکھنا ہے. اوندھے سونے سے مردانہ کمزوری آتی ہے جو شرعی طور پر بھی ممانعت ہے. اوندھا سونا اپ سائڈ سلیپنگ جس کو کہتے ہیں. اور جو ہے سو ساتھ ساتھ میں منشیات ہے جیسے گٹکے کا استعمال ہے, جیسے سگریٹ کا استعمال ہے, حقے کا استعمال ہے, تمباکو کھانے کا ہے استعمال ہے, شراب کا استعمال ہے. یہ منشیات فوتوں کے یعنی کہ جو نارمل جو فوتوں کا فنکشن ہوتا ہے اس پہ اثر انداز ہوتی ہیں یہ عادتیں. اس لیے عادتوں سے گریز کریں. جس سے غلطی ہو گئی توبہ کریں, علاج کرائیں. مردانہ کمزوری کا الحمدللہ ہمارے یہاں الحمدللہ کامیاب و مکمل علاج ہے. مردانہ کمزوری سے کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. مردانہ طاقت اور مردانہ ٹائم بڑھایا جاتا ہے. عضو کے پتلے پن کو دور کیا جاتا ہے. عضو میں ٹیڑھا پن بھی ہو تو دور کیا جاتا ہے. عضو کی سختی بڑھا دی جاتی ہے. اور عضو میں کسی قسم کی جڑ میں پتلا پن ہے تو وہ بھی الحمدللہ دور ہو جائے گی. خاص طور پر میرے پاس سوالات تھے بلکہ پھر یہ پروگرام میرے کو ریپیٹ کرنا پڑا. مردانہ کمزوری کا سب سے بڑا سبب آج کل جو ہے مجزنی ہے. دیکھیے بستر کثرت سے کرنے والوں کے اندر بھی مردانہ کمزوری آتی ہے. ہفتے میں 2 دفعہ بستر کریں, 2 دن, یعنی کہ 1 دفعہ جو منی نکلتی ہے اس کو بننے کے لیے پھر بدن میں 4 دن لگتے ہیں. ہفتے میں 2 دفعہ بستر کرنے والا 90 سال تک بستر کر سکتا. جو آدمی کثرت سے بستر کرتا, کثرت سے جماع سیکس کرتا, وہ مردانہ کمزوری کا یعنی کہ پیشنٹ بن سکتا ہے. اور جو آدمی 1 دفعہ سیکس شروع کرتا, شادی ہو گئی, اپنے بیوی سے دور رہ رہا, 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال, ترک کے جماع یعنی کہ بستر کا روک دینا, بستر کا ختم کر دینا بھی مردانہ کمزوری کا سبب ہے. جو باہر رہتے ہیں ان لوگوں سے میری یہ گزارش ہے کہ اپنے بیویوں سے دور مت رہیے, کیونکہ مردانہ کمزوری کا سبب بستر کو ترک کرنا بھی ہے. تو لہٰذا بیویوں کو قریب بلائیے, بیویوں کے پاس آئیے, ورنہ بیماریاں آپ کا یعنی کہ مخدر بن جاتی ہیں. بیماریوں سے مراد خاص طور پہ مردانہ کمزوری. میں نے ایسے کئی پیشنٹوں کو دیکھ رکھا ہے جو اچھی طاقت رکھتے تھے, باہر رہنے کی وجہ سے مردانہ کمزوری کا مریض بن گئے. باہر رہنے کی وجہ سے اپنے خواہشات کو اپنے ہاتھ سے یعنی کہ مٹھی مار کے اپنی مردانہ طاقت کو ختم کر لیے ہیں. مردانہ کمزوری کے شکار بن گئے ہیں اور صرت انزال کے شکار بن گئے ہیں. اور منی کی کمی اور منی کی مقدار کمی کے ساتھ ساتھ منی میں پتلا پن. ایک بات یاد رکھیے, جو آدمی مجزنی کرتا ہے اس کو ذکاوت حس جیسی بیماری ہوتی ہے. ذکاوت حس سے مراد عورت کے خیال سے, عورت سے فون پہ بات کرنے سے, عورت کے قریب بیٹھنے سے منی کے 1-2 خطرے نکل جاتے ہیں, جس کی وجہ سے عضو کی سختی ختم ہوتی رہتی ہے جو مباشرت کے لیے کام نہیں آتی. پیشاب سے ان لوگوں میں جو مٹھی کا استعمال کرتے ہیں, گندی فلمیں دیکھتے ہیں, پیشاب سے دھات جاتے رہتی ہے جس کو جریان کہتے ہیں, اس کی وجہ سے بھی مردانہ کمزوری ہوتی ہے. اور راتوں میں کثرت احتلام کثرت سے ہفتے میں 2 دفعہ نارمل احتلام ہے. اگر ہفتے میں 2 سے زیادہ ہو رہا, آلٹرنیٹ ڈے ہو رہا یا روز ہو رہا, یہ بھی مردانہ کمزوری کا کثرت احتلام مردانہ کمزوری کا سبب بنتا ہے. 1-2 منٹ کے اندر اگر صرت انزال بستر کرتے وقت منی نکل جاتی ہے تو یہ بھی مردانہ کمزوری ہے. صرت انزال مردانہ کمزوری کا ایک سبب یعنی کہ علامت ہے. لوگ بہت سے بولتے ڈاکٹر صاحب مجھے تناؤ ہے مگر صرت انزال ہے, چھوٹی کیفیت. نہیں, مردانہ کمزوری کی ایک علامت ہے صرت انزال جلدی نکل جانا, جس کو پری میچور ایجاکولیشن یا ارلی ایجاکولیشن کہتے ہیں. قلت منی کا کم ہو جانے سے مردانہ کمزوری آ جاتی ہے, یا مردانہ کمزوری سے بھی قلت منی کی کمی آ جاتی ہے. دیکھیے مردانہ کمزوری کن کن وجہ سے آتی. بعض وقت فوتے اتنے لٹک جاتے ہیں, لاغر ہو جاتے ہیں. ایسے فوتے اس بات کی دلالت کرتے ہیں کہ ان کے منی میں کمی آ گئی. 1 دفعہ بستر کرنے سے کم 2 ml سے لے کے 5 ml تک منی کا اخراج ہونا. اس سے کم اگر منی نکل رہی تو سمجھیے کہ آپ کو مردانہ کمزوری کی گھنٹی بج گئی, شروع ہو گئی. تو لہٰذا منی کا کم ہونا, منی کے گاڑے پن میں کمی آنا, تو منی کا جلدی نکلنا, یہ سب مردانہ کمزوری کی علامتیں ہیں. تو لہٰذا دیکھیے اپنے پاس 10 کروڑ بھی ہوں گے یا ہم امیر زادے بھی ہوں گے, مگر اپنے پاس صحت نہیں ہے, مردانہ طاقت نہیں ہے, تو پھر سمجھیے دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے, لذت بے لطف زندگی ہوتی ہے. کسی کو اگر مردانہ کمزوری آ گئی ہے, ان وجہ سے آئی ہے, ان وجوہات سے آئی ہے جو میں پچھلے بیان کیا ہوں, پچھلے یعنی کہ 2 پروگرام سے ابھی بیان کیا ہوں میں, تو ایسی عادتیں کسی کو ہے تو ترک کر دیجئے. انشاءاللہ تعالی مردانہ کمزوری کا ہمارے یہاں کامیاب علاج ہوگا. ڈرنے گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. باہر والے حضرات بھی, بیرونی ممالک والے حضرات بھی
آپ جو سو ہمارے پاس نمبر دیے جائیں گے، وہ نمبر سے جو سو آپ کنٹیکٹ کریے، آپ مجھ سے بات کریے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سمجھایا جائیں گا کیسا علاج کرنا ہے، آپ کا بھی علاج ہوگا۔ مہربانی یہ ہے، میری آپ سے گزارش ہے کہ بری عادتوں کو ترک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے بیویوں کو ساتھ رکھیے، کیونکہ مرد کا چارجر عورت ہے۔ جیسا ہم فون کی بیٹری کے ساتھ، فون کے ساتھ بیٹری یعنی کہ چارجر رکھتے ہیں، چارجر اگر نہیں رکھے تو پھر فون کی بیٹری اتر جاتی ہے۔ تو لہٰذا عورت ہماری چارجر ہے مرد کی، مرد ساتھ میں رکھنا، ہفتے میں 2 دن بستر کرنا، 80-90 سال تک بستر کرتا ہے۔ دیکھیے ایک واقعہ سناتا ہوں، میں آپ لوگوں کو شیئر کرتا ہوں، قابل ذکر ہے اس لیے سنا رہا ہوں۔ میرے پاس ایک صاحب آئے تھے جن کی عمر 74-75 تھی، بڑے حضرت، تو میرے پاس کانپتے، چلنا نہیں آ رہا تھا ان کو، میرے پاس بیسا کی لکڑی لے کے آئے، ڈاکٹر صاحب السلام علیکم حکیم صاحب۔ میں بولا صاحب اتنی نخاہت ہے آپ کو، اب مردانہ کمزوری کی دوا کھانے کیوں آئے؟ تو فرما رہے تھے ڈاکٹر صاحب میں مردانہ کمزوری کے لیے نہیں آیا آپ کے پاس، میری بیوی کا انتقال ہو گیا ہے، میرے عضو میں انتشار طاقت بہت ہے، ٹھہراؤ ہو رہی ہے، عضو میں بہت ٹھہراؤ آ رہا ہے، عضو کے طاقت کو کم کرنے کے لیے کچھ دوائیں مجھے دیجئے۔ وہ صاحب فرما رہے تھے اتنی طاقت ہے میرے اندر، میں برداشت نہیں کر سکتا، میری بیوی کا انتقال ہو گیا۔ تو میں پوچھا صاحب آپ کیا کھاتے تھے جوانی میں؟ میں بولا کوئی خاص چیز نہیں کھاتے تھے۔ فرما رہے تھے پھر یہ اتنی طاقت آج تک آپ کو 75 تک ایسی کیسی ہے؟ تو وہ فرمائے میرے ڈاکٹر صاحب 11 بچے ہیں، میری بیوی مرنے تک اس کی شرمگاہ میں کبھی نہیں دیکھا۔ وہ کیا فرما رہے تھے؟ میں مرنے تک میری بیوی کی شرمگاہ نہیں دیکھا۔ آج ہم کیا کرتے؟ صبح سے شام تک پورنوگرافی، دوسروں کے بیویوں کو، دوسرے عورتوں کی گندی فلمیں دیکھتے رہتے۔ ہاں، اپنے سیکس کا طریقہ بھی الگ ہے، اپنا اورل سیکس ہے، بعض اوقات ہومو سیکسول کی عادت ہو گئی، کئی ہمارے بھائیوں کو سن رہے ہیں ہومو سیکسولیٹی کی عادت ہے، کئی اورل سیکس کی عادت ہے، کوئی اینیمل سیکس کا عادت ہے، کوئی مجزنی کا عادی ہے، کوئی پورنوگرافی لگاتار ایڈکٹ ہو گیا ہے، پورنوگرافی دیکھتے بیٹھتا ہے۔ تو لہٰذا میری خواہش یہ ہے کہ مردانہ کمزوری اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں دیا، پرفیکٹ مرد بنا کے بھیجا ہر کسی کو۔ اگر کمزوری آتی ہے تو اپنے اعمال کے بل بوتے پہ آتی ہے، اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے مردانہ کمزوری، سرت انزال، عضو میں تاڑا پن، عضو میں پتلا پن، عضو کی جڑ میں پتلا پن، یہ سب جو فوتوں کا لٹک جانا، فوتوں میں لاغری آ جانا، منی کی قلت اور منی میں یعنی کہ رخت، پتلا پن اور منی کے جراثیم میں کمی اور اولاد کا نہ ہونا، یہ سب جو سو چیزیں کس کی؟ یہ بدولت ان گندے عادتوں کی وجہ سے یہ سب جو سو ہمارا مقدر بن جاتی ہیں۔ لہٰذا ہم توبہ کریں گے، اللہ کے حضور توبہ کر کے ہم انشاءاللہ تعالیٰ کوئی کسی قسم کی کمی ہے تو آپ لوگ مجھ سے فون پہ بھی رابطہ کر کے، باہر والے رابطہ کر سکتے، یہاں کے لوگ جو سو مجھے آ کے ملیے، انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب علاج ہوگا، عضو میں ٹیڑھا پن کا بھی علاج ہوگا، جڑ میں پتلے پن کا بھی علاج ہوگا، منی کی کمی کا بھی علاج ہوگا، منی میں کیڑوں کی کمی کا بھی علاج ہوگا، مرد میں بانجھ پن ہے تو اس کا بھی علاج ہوگا، اگر پیشاب کے راستے ایک پروسٹیٹ گلینڈ جاتا اس کے بھی بڑھ جانے کا الحمدللہ بغیر آپریشن کامیاب علاج ہوگا۔ مردانہ امراض کا جتنے بھی امراض ہیں مردانہ، یعنی کہ پیشاب کرنے کے بعد بھی کئی لوگوں کے اندر پیشاب کر کے اٹھنے کے بعد بھی 1-2 خطرے نکلتے رہتے ہیں، اس کو بولتے ہیں یونانی میں تقطیر البول، یعنی کہ پیشاب کا خطرانہ۔ یہ ان لوگوں میں ہوتا ہے جو آدمی مٹھی مارتے تھے، جو آدمی اپنے ہاتھ سے مجزنی کرتے تھے، تقطیر البول یعنی کہ پیشاب خطرہ آتا ہے۔ تو لہٰذا عضو کی حس کا بڑھ جانا، یاد رکھیے عضو کی حس کا بڑھ جانے کو ذکاوت حس کہتے ہیں۔ یاد رکھیے کوئی بھی مردانہ کمزوری سے پہلے اگر کسی کو جو ہو سو ذکاوت حس ہے، یعنی کہ عورت کے خیال آتے ہی، عورت سے بات کرتے ہی، عورت کے بازو بیٹھتے ہی منی کے خطرے نکلنا 1-2، اس کو ذکاوت حس کہتے ہیں۔ اس کا علاج پہلے کرا لیں، ورنہ پھر مردانہ کمزوری پوری مقدر بن جاتی، تقریباً نامردی تک پیشنٹ چلے جاتا۔ کیوں جاتا؟ منی بار بار نکلنے کی وجہ سے بدن کی جو حرارت غریزیہ جو ہوتی ہے، جو نارمل فنکشنز کے لیے اپنے اعضاء کو رکھتی ہے، وہ حرارت بدن سے نکل جاتی ہے، جس کی وجہ سے مردانہ کمزوری آ جاتی ہے۔ اور عضو میں پوری طرح پھیلنے پھولنے کی جو طاقت ہوتی ہے وہ یعنی کہ عضو سکڑتا اور پھیلنے کے لیے جو اس کو کیپیسٹی ہونا چاہیے، مجزنی والوں کے اندر جو مٹھی مارتے ان لوگوں کا عضو پورا نہیں پھیلتا، جس کی وجہ سے ہم کیا کرتے، تھوڑی دوائیں ہیں لگانے کی وجہ سے جو مٹھی مارنے کی وجہ سے جو عضو سکڑ گیا ہے وہ عضو پورا پھیلنا شروع ہو جاتا، 8 ml خون اس میں آنا شروع ہو جاتا، جس کی وجہ سے عضو میں پوری موٹائی اور پوری سختی آتی ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، عضو میں جب پورا خون 8 ml جب خون آتا ہے تو ایک رگ پیچھے سے ایک شیٹ مزل شیٹ اس کو لاک کرتی، تو کب لاک ہوتا ہے؟ پورا خون آنے کے بعد اور پورے بستر مجامت یعنی کہ آپ کی مباشرت ہونے کے بعد جب منی نکل جاتی ہے تو جب یہ لاک کھلتا ہے
लाक खुलने की वजह से बाकी खून पूरा जो अंदर आया था आजू के वो पूरा बॉडी में फिर आ जाता। जो मनी निकल गई 2 से 5 ml जो बिस्तर करने से फिर बदन में बनने के लिए 4 दिन लगते। सेक्स का टाइम 2 मिनट से लेकर 5.25 मिनट तक सेक्स का यानी कि दुखूल करने के बाद बिस्तर का टाइम है। और बिस्तर कितने दिन में एक दफ़ा करना? 4 दिन में एक दफ़ा करना, क्योंकि एक दफ़ा जो मनी निकलती है उसको बनने के लिए 4 दिन कम से कम लगते बदन में। मर्दाना ताकत जब चली जाती है तो इंशाल्लाह घबराने की बात नहीं है। आप लोग मेरे नंबर पर फ़ोन करिए, एड्रेस बता देंगे। एक ओल्ड सिटी में, एक न्यू सिटी में दवाखाना है। इंशाल्लाह ताला मर्दाना कमज़ोरी का अल्हम्दुलिल्लाह, मर्दाना बांझपन का कामयाब इलाज और तमाम मनी के अमराज का अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब इलाज हमारे यहाँ होगा। A1 टाउनशिप की एक और नई पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, बीटी रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। A1 टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235 अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद।